Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, our today's topic is contract of guarantee. As you know that contract of guarantee is an important topic of Contract Act. आज के इस लेक्चर में हम कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी क्या है, इसकी डिफिनीशन क्या है, इनमें से कौन कौन सी पार्टीज होती है जब एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी किया जाता है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी के इंग्रेडिएंट्स क्या है, और फिर कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी को क्यों अहम समझा जाता है, किन मौके पे किया जाता है, इन तमाम को हम आज के इस टॉपिक में काफ़ी डिटेल से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम पहले स्लाइड्स पर चलते हैं और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी की डिफिनीशन को समझने की कोशिश करते हैं। What is contract of guarantee? To perform the promise or discharge the liability of a third person in case of his default. कहने का मकसद ये है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में हम आगे पढ़कर काफ़ी डिटेल से भी पढ़ेंगे कि इसमें बेसिकली तीन पार्टीज होती है, और वो तीन पार्टीज कौन है? द पर्सन हु गिव्स द गारंटी इज कॉल्ड द श्योरिटी। ज़ाहिर बात है कि इसमें एक पार्टी जो है उनको श्योरिटी कहा जाता है, और ये वही पार्टी है जो दो फरीक़ैन के दरमियान ज़ामिन का किरदार अदा करती है, श्योरिटी का किरदार अदा करती हैं। The person in respect of whose default the guarantee is given is called the principal debtor. अब जिस बंदी की ज़मानत दी जाती है कि खुदा न खास्ता अगर कोई बंदा किसी के साथ कॉन्टेक्ट करता है और वो रिसीविंग एंड पर होता है कि अगर वो नाकाम होता है तो उसके बाद उसकी सारी जिम्मेदारी श्योरिटी की कांधों पर पड़ जाती है, उस बंदे को प्रिंसिपल डेप्टर कहा जाता है। एंड टू होम द पर्सन टू होम द गारंटी इज गिवन इज कॉल्ड द क्रेडिटर। और वो बंदा जिसको गारंटी दी जाती है उसको क्रेडिटर कहा जाता है। गोया हम ये समझ रहे हैं कि किसी भी मुआहिदे में, किसी भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में तीन फरीक़ैन होते हैं, यानी उसमें क्रेडिटर होगा, उसमें प्रिंसिपल डेप्टर होगा और उसमें श्योरिटी होगा। अब हम इसकी कोई भी मिसाल अपनी ज़िंदगी में ले सकते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर कोई किसी को कर्जा देता है तो कर्जा देने वाला जो है वो क्रेडिटर है, जिसको कर्जा दिया जाता है वो प्रिंसिपल डेप्टर होगा, और एक ऐसा शख्स जो कि ज़ामिन होगा कि जो प्रिंसिपल डेप्टर होगा वो अपने वक्त पर अपने पैसे वापस करेगा। तो जो इस मुआहिदे में ज़ामिन का किरदार अदा करेगा, श्योरिटी का किरदार अदा करेगा, उसको कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में श्योरिटी कहा जाता है। अब आगे स्लाइड्स में हम पढ़ेंगे कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी है इसके एसेंशियल्स क्या है। सबसे पहले अहम बात यह है कि जिस तरह हमने पढ़ा कि इसमें तीन पार्टीज होंगी। There are three parties: principal debtor, surety and creditor. There is a contract between the principal debtor and creditor. अब ज़ाहिर बात है कि जो बुनियादी कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है वो होता है प्रिंसिपल डेप्टर और क्रेडिटर के दरमियान। ये प्रिंसिपल जो कॉन्ट्रैक्ट होता है, जो बुनियादी कॉन्ट्रैक्ट होता है, इन दो फरीक़ैन के दरमियान होता है। अब इसके अंदर एक और भी कॉन्ट्रैक्ट होता है, वो क्या है? देयर इज अ कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द श्योरिटी एंड द क्रेडिटर इन विच द श्योरिटी गारंटीज द डेट्स। एक दूसरा मुआहिदा जो कि इसी एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर होता है वो श्योरिटी और क्रेडिटर के दरमियान होता है, और वो क्या होता है कि अगर प्रिंसिपल डेप्टर अपना कर्ज वापस करने में नाकाम हो तो उसकी जिम्मेदारी जो है वो श्योरिटी पर होगी। और तीसरे कॉन्ट्रैक्ट होता है कि देयर मस्ट बी अ थर्ड कॉन्ट्रैक्ट बाय विच द प्रिंसिपल डेप्टर एक्सप्रेसली और इम्प्लाइडली रिक्वेस्ट द श्योरिटी टू एक्ट एज अ श्योरिटी। ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक ऐसा एग्रीमेंट होता है कि जिसमें प्रिंसिपल डेप्टर जो है वो दरख्वास्त करता है श्योरिटी को कि वो उसी कॉन्ट्रैक्ट के लिए ज़ामिन का किरदार अदा करे, और ये इसी एक कॉन्ट्रैक्ट के अंदर एक तीसरा जो एक एग्रीमेंट होता है ये इन दो फरीक़ैन के दरमियान होता है। The surety agrees to discharge his liability only when the principal debtor fails in his duty.
اب عام طور پر سمجھنے کی بات یہ ہے کہ جہاں تک پرنسپل ڈپٹر کا تعلق ہے، اگر سپوز اس نے کسی سے قرض لیا ہے 1 سال کے لیے، تو جب 1 سال کا دورانیہ پورا ہوتا ہے، اگر وہ اپنے پیسے وقت پر ادا کرتا ہے تو پھر شورٹی کی ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے۔ شورٹی کی ذمہ داری اس وقت شروع ہوتی ہے کہ اگر سال کا دورانیہ گزر جائے، جو ڈیو ڈیٹ ہے وہ گزر جائے، اور پھر بھی جو پرنسپل ڈپٹر ہے وہ اپنا پرومس پورا کرنے میں ناکام ہو، تو ایسی صورت میں پھر ذمہ داری جو ہے وہ ساری شورٹی کے کاندھوں پر آئے گی، اور وہ ذمہ دار ہوگا کیونکہ انہوں نے ذمہ داری لی تھی کہ اگر پرنسپل ڈپٹر ناکام ہو جائے تو پھر وہ اس قرض کو ادا کرے گا، ان پیسوں کو ادا کرے گا، اس لیے پھر ذمہ داری اس کے کاندھوں پر آئے گی۔ The liability of the surety is co-extensive with that of the principal debtor۔ اب ظاہری بات ہے کہ جہاں تک شورٹی کی ذمہ داری کا تعلق ہے وہ کو ایکسٹینسو ہے، وہ شامل ہے with that of the principal debtor، مطلب اس کا سارا دار و مدار جو پرنسپل ڈپٹر پر ہے۔ اگر پرنسپل ڈپٹر اپنی ذمہ داری پوری کرتا ہے تو شورٹی آزاد ہوگا، لیکن اگر پرنسپل ڈپٹر اپنی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام ہو تو اس صورت میں پھر شورٹی پر ساری ذمہ داری شفٹ ہو جائے گی، اور پھر وہ ذمہ داری جو کہ پرنسپل ڈپٹر کے کاندھوں پر تھی، اور جو کریڈیٹر پہلے ڈیمانڈ کرتا تھا پرنسپل ڈپٹر سے، اب ظاہری بات ہے کہ وہ ساری ذمہ داری چونکہ شورٹی کے کاندھوں پر آ گئی ہے، تو وہ دا سیم ڈیمانڈ جو ہے اب شورٹی سے کر سکتا ہے کہ آپ کے ضمانت پر میں نے یہ پیسے اس بندے کو دیے تھے، اب چونکہ وہ بندہ روپوش ہو گیا ہے، وہ بندہ ناکام ہو گیا ہے، وہ پیسے دینے سے انکاری ہے، تو اب قانون لیگلی جو ہے آپ باؤنڈ ہے کہ آپ یہ پیسے مجھے ادا کریں۔ اسٹوڈنٹس آگے بڑھتے ہیں، اور ہمارے پاس عام طور پر 2 کانٹریکٹ بڑے عام سمجھے جاتے ہیں، ایک کو کانٹریکٹ آف گارنٹی کہا جاتا ہے اور ایک کو کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی کہا جاتا ہے۔ تو آگے سلائیڈ میں ہم ڈفرنس پڑھیں گے کہ کانٹریکٹ آف گارنٹی اور کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی میں بنیادی فرق کیا ہے۔ In contract of guarantee, there is undertaking to be answerable for the debt and default of the principal debtor, but in contract of indemnity, the person merely undertakes to save the party۔ سمجھنے کی بات یہ ہے کہ جس طرح ہم نے کانٹریکٹ آف گارنٹی میں یہ پڑھا کہ کانٹریکٹ آف گارنٹی اس کانٹریکٹ کو کہا جاتا ہے کہ جس میں 3 فریق ہوتے ہیں، یعنی اس میں کریڈیٹر، پرنسپل ڈیپٹر اور شورٹی ہوتے ہیں، اور ظاہری بات ہے کہ جس میں اگر پرنسپل ڈپٹر جو ہے وہ بر وقت اپنا پرومس پورا کرنے میں ناکام ہو تو اس کی ساری ذمہ داری جو تیسرا فریق ہے شورٹی اس کے کاندھوں پر آ جاتی ہے۔ جہاں تک کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی کا تعلق ہے، کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی میں بنیادی طور پر 2 فریقین ہوتے ہیں، ایک کو ہم کہتے ہیں انڈیمنیفائر اور دوسرے کو ہم کہتے ہیں انڈیمنیفائڈ، یا ایک کو ہم کہتے ہیں انڈیمنیفائر اور دوسرے کو ہم کہتے ہیں انڈیمنٹی ہولڈر۔ تو کانٹریکٹ آف گارنٹی میں کیا ہوتا ہے؟ There is an undertaking to be answerable for the debt and default of the principal debtor، کہ جس میں ایک تیسرا فریق جو کہ ذمہ دار ہوتا ہے وہ ایک انڈرٹیکنگ دیتا ہے کہ اگر ایک فریق جو ہے جو کہ پرنسپل ڈیپٹر ہے اگر وہ ناکام ہو جائے تو اس کی ذمہ داری شورٹی کے کاندھوں پر آ جائے گی۔ بٹ ان کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی the person merely undertakes to save the party۔ لیکن کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی میں جس طرح 2 فریقین ہوتے ہیں، انڈیمنیفائر جو ہے وہ یہ ذمہ داری لیتا ہے کہ وہ انڈیمنٹی ہولڈر کو یہ بات گارنٹی کرتا ہے، اس کے ساتھ ایگری کرتا ہے، اس کی ذمہ داری لیتا ہے کہ اگر اس کو کوئی نقصان پہنچا تو اس کی ساری ذمہ داری صرف اور صرف انڈیمنیفائر پر ہوگی۔ ان کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی there are 2 parties۔ ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ کانٹریکٹ آف گارنٹی میں 3 پارٹیز ہوں گی، لیکن ان کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی there are 2 parties، اور وہ کون کون سے ہیں؟ انڈیمنیفائر اینڈ انڈیمنٹی ہولڈر۔ ان کانٹریکٹ آف گارنٹی there are 3 parties، اور ہم نے کافی ڈیٹیل سے پڑھی ہے کہ وہ کریڈیٹر ہے، شورٹی ہے اور پرنسپل ڈیٹر ہے۔ تو یہ 2 بنیادی فرق یہ تھے۔ اب تیسرا ان میں کیا فرق ہے اور چوتھا اس میں کیا فرق ہے اگلی سلائیڈز میں پڑھتے ہیں۔ In contract of indemnity, the person giving the indemnity is primarily liable. There is no secondary liability۔ اب اہم بات یہ ہے کہ جہاں تک کانٹریکٹ آف انڈیمنٹی کا تعلق ہے تو اس میں جو انڈیمنیفائر ہے اس کی بنیادی ذمہ داری ہوگی، وہ پرنسپل ذمہ داری اس کی ہوگی۔ بنیادی ذمہ داری جو ہے وہ انڈیمنیفائر کی ہوگی، اور اس میں کوئی کسی قسم کی کوئی سیکنڈری لائبلٹی نہیں ہوگی کسی پر، مطلب اس میں کوئی شورٹی نہیں ہوتا۔
But in contract of guarantee, the primary liability is in the principal debtor, and in surety only secondary liability lies. समझने की बात यह है कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में जो बुनियादी जिम्मेदारी होती है वो कि वो प्रिंसिपल डिप्टर की होती है, लेकिन इसमें एक और जिम्मेदारी भी होती है जिसको सेकेंडरी जिम्मेदारी कहा जाता है। वो सेकेंडरी जिम्मेदारी जो है वो श्योरिटी पर होगी, और जिस तरह हमने पहले डिस्कस किया कि जब प्रिंसिपल डिप्टर अपना वादा पूरा करने में नाकाम हो तो फिर सारी जिम्मेदारी जो है वो श्योरिटी के कांधों पर शिफ्ट हो जाती है। नंबर 4 क्या है? अ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी इज फॉर द रीइंबर्समेंट ऑफ एक्चुअल लॉस, बट डेट ऑफ गारंटी इज फॉर द सिक्योरिटी ऑफ द क्रेडिटर। अब दोनों के मकासद को देखें। जहां तक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी है तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी इज फॉर द रीइंबर्समेंट ऑफ एक्चुअल लॉस। बुनियादी मकसद कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी का यह है कि अगर इसमें इंडेमनिटी होल्डर को कोई नुकसान पहुंचे तो उसका उस नुकसान को अजाला करना जो है वो बुनियादी मकसद होता है। आप उसको रीइंबर्स करते हैं, उसका नुकसान पूरा करते हैं, उसके डैमेज को पूरा करते हैं। बट डेट ऑफ गारंटी इज फॉर द सिक्योरिंग ऑफ द क्रेडिटर। लेकिन कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी का बुनियादी मकसद ये होता है कि उसमें गारंटी क्यों दी जाती है? फॉर द सिक्योरिंग ऑफ द क्रेडिटर, ताकि क्रेडिटर को तहफ़्फ़ुज़ मिले, ताकि वो आज़ाद बगैर किसी टेंशन के किसी को पैसे दे, क्योंकि उनको पता होता है कि मेरी इस पैसों की जिम्मेदारी फलाने बंदे ने ली है कि अगर मेरा जो कर्जदार है वो नाकाम हो जाए तो फलाना जो जामिन है, जो श्योरिटी है, वो उस सूरत में मुझे पैसे अदा करने का या मेरी रकम अदा करने का पाबंद होगा। पॉइंट नंबर 5, in contract of guarantee, the liability of surety is co-extensive with date of the principal debtor, and the cause of action is created when the principal debtor commits a default. अब समझने की बात यह है कि in a contract of guarantee, the liability of the surety is co-extensive with date of the principal debtor, कि इसमें जो surety की जिम्मेदारी है वो जाहिर बात है कि उसके साथ साथ है जो प्रिंसिपल डिप्टर है, इन दोनों की जिम्मेदारी साथ साथ है। बट द कॉज ऑफ एक्शन इज क्रिएटेड व्हेन द प्रिंसिपल डिप्टर कमिट्स अ डिफॉल्ट, और इसमें जाहिर बात है कि कॉज ऑफ एक्शन उस वक्त अराइज होगा, उस वक्त जो है जो क्रेडिटर है उसको कॉज ऑफ एक्शन अराइज होगा, उस वक्त तक वो श्योरिटी से डिमांड कर सकता है जब उसका प्रिंसिपल डिप्टर जो है वो डिफॉल्ट कर जाता है, वो पैसे अदा करने के काबिल नहीं होता, वो अपना वादा वफा करने के काबिल नहीं होता, तो उसके बाद जो है श्योरिटी पर जिम्मेदारी आएगी। Where in contract of indemnity, the promisor engages to save the promisee from loss caused by the conduct of the promisor himself or by the conduct of a third person। जबकि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में क्या होता है कि उसमें ये वादा किया जाता है इंडेमनिटी होल्डर के साथ कि अगर उसको कोई नुकसान पहुंचता है खुद इंडेमनिफायर के कॉन्ट्रैक्ट से या किसी तीसरे तरफ की कंडक्ट से, तो उसका जिम्मेदार जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो इंडेमनिफायर होगा, वो प्रॉमिसर होगा। तो ये बात बहुत अहम थी, और ये दोनों में क्या है एक अहम पॉइंट है डिफरेंस के लिए, जिसको समझना बहुत ज़रूरी है। स्टूडेंट्स, अब आगे स्लाइड में हम ये पढ़ने की कोशिश करेंगे कि व्हेन इज श्योरिटी डिस्चार्ज ऑफ हिज लायबिलिटीज। ये श्योरिटी जो है जो कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी में होता है कि वो अपने फराइज से कब आज़ाद होगा, वो इस जो उन्होंने एक जिम्मेदारी ली है उस जिम्मेदारी से वो कब आज़ाद तस्वुर होगा। तो अगली स्लाइड में हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। और टॉपिक हमारा क्या है? व्हेन इज श्योरिटी डिस्चार्ज ऑफ हिज लायबिलिटीज। सबसे पहली बात क्या है? एनी वेरिएंस इन द एग्रीमेंट विदाउट द श्योरिटीज नॉलेज और कंसेंट। अगर तो प्रिंसिपल डेप्टर और क्रेडिटर के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हो गया है, अगर उसमें कोई तब्दीली आती है और वो तब्दीली जो है वो श्योरिटी के मर्जी के बगैर या उसके इल्म के बगैर वो आ जाए, दोनों तब्दीली करे, तो उस सूरत में ऑटोमेटिकली कानून की रूह से श्योरिटी जो है वो अपनी जिम्मेदारी से बरी हो जाएगा। Secondly, a contract between creditor and principal debtor by which the principal debtor is released। अगर दोनों में ये मुआहिदा हो जाए कि हमने अपने इस कॉन्ट्रैक्ट से
شورٹی کو خود بری کر دیا ہے, خود اس کو ریلیز کر دیا ہے, اس صورت میں بھی وہ آزاد ہوگا. اور تیسری اہم بات کیا ہے کہ when creditor gives time to or not to sue the principal debtor without the consent of the surety, it discharges surety. کہ اگر مثلا ایک معاہدے کا ٹائم جو ہے وہ 6 ماہ کا ہے, اگر جو کریڈیٹر ہے وہ اپنی مرضی سے پرنسپل ڈیٹر کو کوئی اضافی ٹائم دیتا ہے, ایکسٹرا ٹائم اس کو دیتا ہے, اس کو قرض واپس کرنے کا ٹائم بڑھا دیتا ہے, اور اس پر پہلے سے شورٹی کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا, اس کے نالج کے بغیر یہ کام کیا جاتا ہے, تو اس صورت میں بھی شورٹی جو ہے وہ اس معاہدے سے خود دستبردار ہوگا, وہ آزاد ہو جائے گا. نمبر 4, if the creditor does any act which is inconsistent with the rights of the surety. اگر کریڈیٹر کو اس طرح کام کر جاتا ہے جو کہ جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یار اس میں شورٹی یعنی ضامن کی حقوق کی خلاف ورزی کی گئی ہے, کوئی بھی اس قسم کا کام جو کہ اس کی مرضی کے بغیر کیا گیا ہو, جو کہ اس کی کانسنٹ کے بغیر کیا گیا ہو, جو کہ اس کے علم کے بغیر کیا گیا ہو, تو اگر کریڈیٹر اس قسم کا کوئی بھی کام کرتا ہے تو یہ جواز بنتا ہے کہ شورٹی اپنی ذمہ داریوں سے بری ہو جائے گا. ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہاں پہ ایک اور بات سمجھنا بہت ضروری ہے. ایک چھوٹا سا ٹاپک جو کہ عام طور پر پیپر میں آ سکتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں کنٹینیوئنگ گارنٹی. اب کنٹینیوئنگ گارنٹی کیا ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ a guarantee which extends to a series of transactions is called continuing guarantee. ایک ایسی گارنٹی جس میں صرف ایک ٹرانزیکشن کے حوالے سے نہ ہو, ایک کانٹریکٹ کے حوالے سے نہ ہو, بلکہ وہ ایک مسلسل گارنٹی ہو, اور اس کو ہم ایک ایگزامپل کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. فار ایگزامپل, A in consideration that B will imply C in collecting the rents of B's زمینداری promises B to be responsible to the amount of 5,000 rupees for the due collection and payment by C of those rents. This is a continuing guarantee. Continuing guarantee یہ ہے کہ آپ کسی کے حوالے سے یہ ذمہ داری لے لیں کہ جس طرح ہم نے کہا کہ فار ایگزامپل A in a consideration that B will imply C, کہ B جو ہے وہ ایک شخص ہے کہ وہ C کو امپلائی کرے گا, اس کو اپنی ملازمت پر رکھے گا. کس مقصد کے لیے؟ in collecting the rents of B ذمہ داری, کہ وہ جو ذمہ داری کی رقم ہے 20 کے حوالے سے اس کو وہ جمع کرے گا. Promise B to be responsible to the amount of 5,000 rupees for the due collection and payment of C of those rents. This is a continuing guarantee. اور یہ دعویٰ کرتا ہے, ان کے ساتھ یہ پرومس کرتا ہے کہ وہ تمام اس معاملے میں جو اس کی ذمہ داری کی رقم ہے اس کو وہ کلیکٹ کرے گا اور اس کے بعد یہ اصل مالک کے حوالے کرے گا. تو ظاہری بات ہے کہ یہ ایک کنٹینیوئنگ گارنٹی ہے, یہ ایک لانگ اسٹینڈنگ گارنٹی ہے جس میں وہ مسلسل جو ہے اس تمام ٹرانزیکشن میں کیا ہوگا, وہ ذمہ دار تصور ہوگا. جس طرح سے تھا آج کا ٹاپک. آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا ٹاپک سمجھ آیا ہوگا. پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی بھی کوشچن ہو تو ہم اس کو دوبارہ ڈسکس بھی کر سکتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کی ایگزام کی تیاری بھرپور طریقے سے جاری ہوگی. گڈ لک فار یور ایگزام, اینڈ if you have any kind of question, so you can ask me, we can discuss it again. Until then, Allah Hafiz and best of luck.